बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वीडियो है जी ना की तेरा हैं जुलेखा जैनब। और जी जैनब की वीडियो बन रही है। ये मेरे पास जो मुलाजम है उसकी बेटी है, बहुत प्यारी। और इसको मैंने कहा कि आपकी वीडियो हम अपने चैनल के लिए बनाएंगे। इसके डैडी से, इसके बाप से मैंने इजाज़त ली है। उसने कहा जी ठीक है। एंड यस शी इज़, हाँ भाई ये है जी हमारे पास वो छोटी सी प्यारी सी बच्ची। एंड शी इज़ वेरी वेरी ब्यूटीफुल। अच्छा तेरा नाम क्या है? मैं नाम थे मैंने याद नहीं, सिर्फ दोबारा दस के नाम तेरा हैं? जैनब। अच्छा बड़ा प्यारा नाम है माशाल्लाह, जैनब हैं जी। जैनब तू स्कूल जानी है कि कोई नहीं पढ़नी है? हाँ के पढ़नी है? कैदा पढ़नी है कि पढ़नी है? इधर मेरे वाल तक ना हैं, किताबा पढ़नी है। माय गॉड। अच्छा मतलब इस चक च रह के इतनी दूर, देखें जी ये इतना दूर चक है और गांव का एक माहौल है, और इसका जो हमारा डेरा है वो भी चक से भी बाहर है, आउटसाइड है। और ये बच्ची कह रही है मैं किताबा पढ़नी है। किताबा पढ़नी है? अच्छा ते उस तो बाद फिर तू की खेड़दी भी है, खेड़ छेड़ करनी है कोई? हाँ अच्छा बड़ा प्यारा करती है जी। हाँ तो केड़ी खेड़ खेड़नी है, के खेड़नी है तू हैं? की खेड़ खेड़नी है, के करनी है हैं? दौड़नी है, पकड़म पकड़ाई करनी है? अल्लाह हाँ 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 जी, बड़ा इसका मेरा ख्याल फेवरेट लफ्ज़ है। अच्छा मैनू ये दस तेरे होर किन्ने भैन भरा ने? तेरे किन्ने कितनियां भैनां ने होर? एक तेरी माँ हैं? नहीं एक तेरी माँ ते एक तेरा अब्बा। अच्छा ते भरा किन्ने ने तेरे? भरा कितने ने? दू भरा ते भैन? इतने फिर त्रै हो गए ना। ते भैन किनियां ने? भैन एक है या दो ने? हाँ हाँ तो मुराद की कितनियां ने? दो भैन नहीं एक भैन है? एक भैन है ना। हाँ ना ना कर मन दस एक है, ठीक है। अच्छा अम्मी तेरी एक ही है, दो नहीं ने? अच्छा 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 चलो ठीक है। ते तू खुश है एक अम्मी तो? अच्छा तो मेरे वाल तक ना जरा। ते तैनू हुण असी जिहड़ा ना तू इत्थे बाजी कोल आनी है, साडे घर आनी है, तू इत्थे खुश होनी है, खेडदी है तू हैं? तैनू ये घर अच्छा लगता है हैं? हाँ सही दस ना, फिर लोग देख के खुश होणगे, मेरे बच्चे देख के तैनू खुश होणगे हैं, और मेरे बच्चों के बच्चे भी देख के तैनू खुश होणगे इंशाअल्लाह। वो देखणगे कितनी प्यारी बच्ची है छोटी जी, जिहड़े उत्थे इंटरव्यू हो रहा होता। अच्छा इधर मेरे वाल देख के दस सुरमा किस पाया तैनू? तेरी माँ पाया है? ते कंघी किस कीती है? इधर इधर वेख मेरे वाल तक, कंघी किस कीती है? तेरी माँ ने? अच्छा ये सोहने कपड़े किस तरह दिते ने? डाडी ने? तेरी डाडी ने? माशाल्लाह बड़े देखें जी इतने प्यारे कपड़े इसने पहने हुए हैं जैनब ने। जैनब नाम दसिया ना तू? और सुरमा भी इसने पहना। सुरमा तका ना जरा इधर, मैं तका ये मैं ज़रा थे दिखा। माशाल्लाह जी देखें जी सुरमा, और कंघी इतनी प्यारी, उसके ब्राउन बाल है, नेचुरल ब्राउन, ये देखें जी माशाल्लाह। और ये मैंने स्पेशल इंटरव्यू इसलिए किया है, मेरी बच्चियों जैसी ये बच्ची है और प्यारी सी बच्ची है कि गांव में देख लें, गांव से भी गांव बाहर कह लें, हमारा डेरा चक से बाहर है। तो माशाल्लाह अल्लाह ताला ने इनको भी इतनी सहूलतें दी हुई हैं और सूझबूझ दी हुई है कि अपने बच्चों को अगर ये साफ़ सुथरा रखें, इनको कंघी और सुरमा और इस तरह मेकअप जिसको हम कहते हैं, बच्चों को मेकअप करवा के, तो माशाल्लाह नेचुरल ब्यूटी और नेचुरल इनकी बातें, इसने जो बातें की हैं आपको उम्मीद है समझ आई होगी कि बता रही है कि तो मैं इनकरेज करने के लिए जो बच्चे बाहर रहते हैं, और वो बाज़ दफ़ा हम कहते हैं हमारे बच्चे बड़े भोले। दस तैनू बाजी चंगी लगती है जिथे हैं? अच्छा ये जो मेरी वाइफ है जिनको बाजी कहते हैं सारे ही, मज़ेरे भी और बच्चे भी, तो ये कह रही है बाजी का, मैंने पूछा सवाल किया है।
اچھا باجی تینوں کوئی اپنا کوئی پانی شانی کوئی چاہ شاہ کوئی روٹی شوٹی کوئی ٹافی شافی دیندی ہے ہاں دیندی ہے اوکے ٹھیک ہے چلو ہن تینوں اج ہنے چاکلیٹ دواں گے ٹھیک ہے اینو چاکلیٹ دیو جی زینب نو اور آج ہم اس کو تینوں تحفہ تینوں شاباش دے طور تے ٹھیک ہے تینوں باجی چاکلیٹ لا کے دیندی ہے تے آج دی ویڈیو ختم کرنی ہے اسی ہم اس ویڈیو کو اختتام کریں گے جی دیو جی چاکلیٹ دو اس کو لا کے دے اچھا اور آپ تو رہا یہ اس کا بھائی بھی آ گیا نال بہ یہ اس کا بھائی ہے جی اس کا نام دس کی ہے تیرا بھائی شاہد اچھا شاید زینب تو کہہ رہی سی کہ زینب دو روٹیاں کھا جانی ہے نا ہاں تو کنی روٹی کھانا ہے ہیں 3 ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ دیکھیں جی ان کی خوش خوراکی بھی ہے اور چونکہ صاف بات کروں اللہ تعالیٰ اپنی جناب سے ہر ایک کو دے جو ہمارے بچے باہر سے چیزیں کھا لیتے ہیں چاکلیٹ وغیرہ ہو گئی چوئنگم اس طرح کی چیزیں وہ بدہضمی ان کو زیادہ کر لیتے ہیں چپس کھا لیے کرپس کھا لیے تو یہ نیچرل خوراک کھاتے ہیں تو ان کی فوڈ کا جو ہے نا معیار روٹی اور سالن اور دودھ بھی پینا ہے اچھا ماشاء اللہ اور تینوں کھانے کیڑی چیز سب تو اچھی لگتی ہے چاول اور تینوں کیا شاید چنگی لگتی ہے زینب بھت اچھا بھت ہوتا ہے جی وہ چاول ذرا تھوڑے سے زیادہ نرم کر کے پکائے جائیں ابال کے بناتے ہیں وہ سفید جو چاول جڑے ہوتے ہیں انہوں بھت کہتے ہو نا ہاں جی اس کو وہ پسند ہے اور تم چاہ بھی پسند ہے زینب ہاں تینوں ہی چاہ پسند ہے ٹھیک ہے جی دونوں کو چائے بھی پسند ہے چاول پسند ہے اور یہ تسی کھیڈ دے بھی اتنے آپس کی کھیڈ دے ہو پکڑن پکڑائی یا کی کھیڈ دے ہو پکڑن پکڑائی اور اس تو علاوہ میچ کھیڈ دے ہو کی کرکٹ دا دیکھ جی ادھر کرکٹ بھی ہوتی ہے واہ جی واہ کیا بات ہے اس ڈیرے پہ میرے ڈیرے پہ یہ بچے کرکٹ بھی کھیلتے ہیں اور تسی خوش ہو اتنے رہ کے ساڈے کو اچھا کھان پین لئی ہر چیز ٹھیک ہے آسانی ہے ویری گڈ چلو ٹھیک ہے آج دی ویڈیو جی دونوں بچوں کے نام پہ جو میرے پاس کام کرنے والا ہے سجاد ان کے والد کا نام سجاد ہے یہ اس کے پیارے پیارے بچے ہیں تو میں نے سوچا کہ ان کی ویڈیو بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ یہ سادہ اور کتنے پیارے اور معصوم اور یہاں کی ایک نیچرل پنجاب کی آب و ہوا اس میں پلنے والے یہ بچے انٹرنیٹ اور موبائل فونوں سے آزاد یہ چیزیں ابھی ان کو نہیں میسر اسی لیے میں سمجھتا ہوں ان کی معصومیت اور ان کی وہ جو پاکستان کی ایک کلچر ہے وہ دکھائی دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ سب بچوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اپنا خیال رکھیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو تک میں یہ درخواست کروں گا کہ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں میرے چینل کا نام ہے وائس آف اوورسیز ود ناصر شیئر کریں دوسروں کے ساتھ اور لائک کریں اور کوئی میسیج ہو تو وہ دیں تو آج کل میں پاکستان میں آیا ہوں مختلف قسم کی ویڈیو بنا رہا ہوں جہاں میں ٹھہرا ہوں تاکہ آپ محظوظ ہوں دیکھیں ہمارا کلچر کیا ہے ہمارے بچے کیا کرتے ہیں تو میں ان بچوں کے حوالے سے یا کوئی اور بھی انشاءاللہ اور ویڈیو بناؤں گا تب تک ملتے ہیں اپنا خیال رکھیں اللہ حافظ